नाज़रीन, जिस टॉपिक के ऊपर मैं ये वीलॉग करने लगा हूँ ये इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है। इस पर बहुत से ज़्यादा लोग जो हैं, जो ख़ास तौर पे मीडिया एंकर्स हैं, वो ज़्यादा बात नहीं करते। लेकिन मैं एक इस चीज़ को मैं ऑब्ज़र्व कर रहा था कि एक ट्रेंड है, हमेशा ईद जब आती है तो इसके ऊपर ज़रूर बात की जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, जिस टॉपिक के ऊपर मैं ये वीलॉग करने लगा हूँ ये इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है और इस पर बहुत से ज़्यादा लोग जो हैं, जो ख़ास तौर पे मीडिया एंकर्स हैं, वो ज़्यादा बात नहीं करते। लेकिन मैं एक इस चीज़ को मैं ऑब्ज़र्व कर रहा था कि एक ट्रेंड है, हमेशा ईद जब आती है तो इसके ऊपर ज़रूर बात की जाती है। और जिसकी वजह से अब मैं ईद चूँकि गुजर चुकी है और ये बहस ख़त्म नहीं हो रही, जिसकी वजह से मैंने अब ये सोचा ज़रा इसके ऊपर भी बात कर ही ली जाए। मामला क्या है? मामला ये है कि जी ईद के मौके के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो है वो नथिया गली चले गए और नथिया गली जाके जो है वो उन्होंने वो जो ईद की छुट्टियां थी वो वहाँ पे अपनी अहलिया के साथ, अपनी फैमिली के साथ जो है वहाँ पे उन्होंने गुजारी। अच्छा, उसके बाद आज इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट से जो है वो शजरकारी के हवाले से जो है वो चंद तस्वीरें ट्वीट की गई कि उन्होंने जो है शजरकारी के सिलसिले में एक दरख्त भी वहाँ पे लगाया और उसको वो पानी भी डाल रहे हैं और ये इस तरह की तस्वीरें जो है वो शेयर की गई। अच्छा, अब क्रिटिसिज्म क्या हो रहा है? क्रिटिसिज्म ये किया जा रहा है कि जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान की जनाब ईद की नमाज़ पढ़ते हुए फुटेज क्यों नहीं आई? ठीक है, ये चंद लोग जो हैं उनके ऊपर इस तरह की ये तनकीद कर रहे हैं। और मामला सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकता, मामला जो है वो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के ऊपर भी जो है वो चल रहा है। और वो ये है कि जी वो जब ईद की नमाज़ पढ़ रहे थे, ये सिलसिला ईद वाले दिन से स्टार्ट हुआ है क्योंकि उनकी ईद की नमाज़ पढ़ते हुए फुटेज जो है वो रिलीज़ की गई, जारी बात है, प्रेसिडेंट हाउस की जानिब से। और उस फुटेज के अंदर देखा जा सकता है कि वो नमाज़ पढ़ रहे हैं और नमाज़ पढ़ते हुए जो है वो जो पहली जो सफ़ है उसके अंदर जो लोग खड़े हुए हैं वो एक दूसरे की तरफ देख भी रहे हैं और देख के जो है उन्होंने उसके बाद नमाज चल रही है लेकिन इस दौरान उन्होंने एक दूसरे की तरफ यूं करके देखा भी। अब उस पर भी क्रिटिसिज्म किया जा रहा था कि जी आरिफ अलवी को जो है वो शायद नमाज नहीं पढ़नी आती, खुदा न खास्ता, या वहाँ के जो लोग थे उनको पता नहीं ईद की नमाज़ किस तरह पढ़ते हैं। मामला यहाँ तक हुआ कि जो प्रेसिडेंट हाउस के अंदर कंसल्टेंसी का काम करते हैं आदिल अंसारी साहब, उनको ट्वीट करना पड़ा। मैं उनकी ट्वीट आपके सामने पढ़ देता हूँ। उन्होंने लिखा जी कुछ लोग जो है सदर मुमलिकत की आज नमाज ईद के हवाले से बगैर तस्दीक गुफ्तगू कर रहे हैं। हकीकत दरअसल ये है कि पेश इमाम से पहली रकत में तकबीरें वो भूल गई थी, जो निशानदही पर नमाज इख्तिताम करके उन्होंने जमात से माजरत करके दोबारा नमाज शुरू की। ये वीडियो पहली रकत की है जब पेश इमाम ज़ायद तकबीरें कहना भूल गए और तमाम नमाजी कन्फ्यूजन का शिकार हुए। पेश इमाम ने पहली रकत मुकम्मल की, लोगों से माजरत करके नमाज ईद ज़ायद तकबीरों के साथ अदा की गई। पेश इमाम से भी गलती हो सकती है, दरगुजर करना सीखें, अल्लाह गफूर और रहीम है। अब ये सारा कुछ मामला था। मेरा इसके ऊपर क्या नुक्ता है मैं आपको बताता हूँ। मेरा पॉइंट ये है कि जब हम इमरान खान के ऊपर या उनके वज़ीरों के ऊपर, जिसमें अली अमीन गंडापुर ने हालिया दिनों के अंदर जो कुछ किया, हम जब ये तनकीद करते हैं कि जी आपकी ज़बान आपसे संभाली नहीं जाती और आप ज़ाती अटैक्स करते हैं, आप फैमिलीज़ को अटैक करते हैं। ख़ास तौर पे आपको याद होगा कि आबिद शेर अली के साथ जो कुछ लंदन के अंदर हुआ, तो फिर मैं ये किस तरह बर्दाश्त करूं या मैं किस तरह कह दूं कि जी इमरान खान के ऊपर या आरिफ अलवी के ऊपर उनके जो मजहबी उनके रुझानात हैं, मैं उसके ऊपर तनकीद करने वाला बन जाऊं? ये किस तरह हो सकता है? आखिर ऐसा क्यों नहीं होता कि हम अपने आप को जब भी कोई तनकीद करें, जब भी किसी के हवाले से कोई बात करें, तो फिर उसकी सियासत के हवाले से, उसकी गवर्नेंस के हवाले से ही अपने आप को महदूद क्यों ना करें? ऐसा क्यों होता है हर दफ़ा कि हम अपने हर हुक्मरान को ला के जो है वो इस कटोरे में ला के खड़ा करते हैं कि हमें तू पहले बता कि तू कितना सच्चा मुसलमान है, क्या तू उतना सच्चा मुसलमान है जितना हम तुझे चाहते हैं कि तू हो? हमें बताओ, हमें दिखाओ कि तुमने ईद की नमाज पढ़ी है कि नहीं पढ़ी। आपका क्या ताल्लुक है इन चीज़ों के साथ? अगर उन्होंने पढ़ी है या नहीं पढ़ी, या अगर पढ़ी है तो उसकी फुटेज बनाई है कि नहीं बनाई, आपका इसके साथ क्या लेना देना है? एक शख्स अपने आप को मुसलमान कहता है, वो कलमा पढ़ता है, वो हर वो काम करता है, वो रियासत मदीना की बात करता है। मैं वो एक और डिबेट है कि वो रियासत मदीना का नाम लेके जो है वो सारे काम कर सकता है कि नहीं कर सकता, लेकिन क्या वो नमाज पढ़ रहा है ईद की या नहीं, इससे मैं उसको जज नहीं करूंगा। मैं इमरान खान के बहुत बड़ा मैं नाक़िद हूँ, मैं उनके ऊपर तनकीद करता हूँ जहाँ वो गलती करते हैं, लेकिन इस किस्म की भोंडी किस्म की तनकीद मैं नहीं कर सकता उनके ऊपर।
میں حیران ہوں کہ یہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ کس قسم کی فضول قسم کی ڈیبیٹ جو ہے وہ جنریٹ کی گئی اس عید کے اوپر. اور پہلے تو میں نے سوچا کہ یہ وہ جو مطلب جو صرف فالوور ہوتے ہیں, جو کسی پارٹی کے چاہنے والے ہوتے ہیں, یہ ان کی جانب سے جو ہے اس قسم کی باتیں کی گئی. لیکن پھر میں نے دیکھا کہ اس کے اندر چند بڑے بڑے اکاؤنٹس بھی اس کے اندر انہوں نے جمپ مار دی کہ جی یہ دیکھیں جی عید کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ نتھیا گلی کیوں گئے. او بھائی وہ نتھیا گلی گئے, عید کے اوپر کون نہیں جاتا چھٹیوں کے اوپر؟ کیا ملک کے وزیر اعظم کا یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ یا اپنی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ کہیں پہ چھٹیوں کے گزارنے کے لیے کہیں پہ جا سکے؟ یہ کس قسم کی تنقید ہے؟ اور جب آپ اس قسم کی بات کرتے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیے گا, آج آپ اس ملک کے وزیر اعظم کے مذہب کے اوپر اگر انگلیاں اٹھا رہے ہیں تو کل کو آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. اور ماضی میں پھر جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا تھا وہ بھی ٹھیک ہوتا تھا پھر. تو اس لیے یہ ایک ایسی فضول قسم کی ریس ہے, ایک فضول قسم کی تنقید ہے جس طرف میں قطعی طور پہ کبھی نہیں جاؤں گا, کبھی بھی نہیں جاؤں گا. ایک شخص کتنا سچا مسلمان ہے, وہ اپنے مذہب کو, اپنے فیتھ کے پیچھے کتنا چلنے والا ہے, یہ اس کا اور اس کے خدا کا معاملہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں یہ تنقید کرنے والے؟ یہ حد ہمیں متعین کرنی پڑے گی, ہمیں یہ کہنا پڑے گا کہ نہیں, اس ریڈ لائن سے ہم نے آگے نہیں جانا. وہ ریڈ لائن ہمیں اپنے سامنے کھڑی کرنی پڑے گی جب آپ تنقید کرتے ہیں تو. کیونکہ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو پھر آج یہ آگ جو مذہب کے حوالے سے آپ ایک حکمران کے اوپر لگا رہے ہیں وہ آپ کے گھر پہ بھی لگے گی. کل کو پھر آپ ان کے بیوی بچوں کے حوالے سے, ان کی فیملی ممبرز کے حوالے سے جب یہ سوال کرنا شروع کریں گے. مریم نواز نے پچھلے دنوں جو بات کہی تھی, میں نے اس کے اندر یہ بات کہی کہ وہ جو کچھ بھی کر رہی تھی مریم نواز یا جمیمہ جو ہے, وہ جو کچھ بھی بات کر رہی تھی وہ ٹھیک ہے اپنے بچوں کی پروٹیکشن کے لیے کر رہی تھی, لیکن اس تنقید کے اندر بھی مریم نواز سے غلطی ہوئی تھی. اور وہ غلطی ہوئی تھی یہ کہہ دینا کہ جی وہ دیکھیں جی یہودیوں کے گھر کے اوپر گھر میں وہ پل رہے ہیں. مذہب کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ان ساری چیزوں کا. ہاں آپ اپنے بچے کو ڈیفینڈ کریں, بالکل کریں, وہ آپ کا رائٹ ہے. ایک ماں ہے وہ کر رہی ہے, بالکل اس کا رائٹ ہے. لیکن کسی کو صرف اس بنیاد کے اوپر آپ تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے کہ جی وہ فلاں مذہب کے گھر کے اندر جو ہے وہ پل رہا ہے. یہ کوئی تنقید نہیں ہے. اس کے بعد اگلے دن میں نے, اس وقت بھی مجھے یاد ہے کہ اس کے اگلے دن بڑی فضول قسم کی نون لیگ کے ورکروں کی جانب سے ایک ٹرینڈ چلایا گیا, پتہ نہیں وہ بھی یہودیوں کے حوالے سے تھا. یہ مذہب مت کھیلیں. آج وار آن ٹیرر اور جو کچھ بھی پچھلے 20 سال میں پاکستان کے اندر ہوا ہے مذہب کے نام کے اوپر, ہم نے کتنی جانیں گنوا دی ہیں اس چیز کے پیچھے کہ تو سچا مسلمان ہے یا میں سچا مسلمان ہوں, میرے والا اسلام ٹھیک ہے یا تیرے والا اسلام ٹھیک ہے. اسلام تو ہمیں یہ سب کچھ سکھاتا ہی نہیں ہے. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ چیزیں کبھی نہیں سکھائی کہ تم بیٹھ کے جج کرو کہ اگلا کتنا مسلمان ہے. آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ میرا اس چیز سے کوئی تعلق ہے. میں اپنے حکمران کی حکمرانی کو ضرور جج کروں گا, میں وہ اپنی گورننس کس طرح لے کے چلتا ہے, کیا وہ اہل ہے نا اہل ہے, کیا اس نے انتخابات کے اندر دھاندلی کی یا نہیں کی, میں ہر چیز پہ تنقید کروں گا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اس سے یہ سوال کروں کہ تو نے آج 5 نمازیں پڑھی یا نہیں پڑھی, تو نے عید کی نماز کدھر پڑھی, تیرے مذہبی جو رجحانات ہیں وہ کس قسم کے ہیں. پہلے مجھے اس بات کا جواب دے. نہیں, میں یہ نہیں کر سکتا. اور اس قسم کی بحث کو, اس قسم کی فضول قسم کی جو ڈیبیٹ ہے, فضول قسم کی جو تنقید ہے, اس میں سب سے پہلا کام جو ہے وہ سیاسی رہنماؤں کو چاہیے کہ وہ اس چیز کو روکیں, اپنی اپنی پارٹی کے ورکرز کو روکیں. نون لیگ کے لوگ ہوں یا پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں, اپوزیشن کے جو بھی عمران خان صاحب کی اپوزیشن کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں ان کے اوپر, ان کو روکیں کہ نہیں اس ڈیبیٹ میں ہم نے نہیں جانا, قطعی طور پہ نہیں جانا. کیونکہ پھر اس کے بعد یہ سلسلہ نہیں رکے گا. آپ کے بچوں کو بھی ڈسکس کیا جائے گا, آپ کی بیوی کو بھی ڈسکس کیا جائے گا, آپ کے شوہر کو ڈسکس کیا جائے گا, آپ کے ماں باپ کو ڈسکس کیا جائے گا, ہر چیز کھل جائے گی. اور اس سیاست کا پاکستان جو ہے وہ پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا. کیونکہ ہم نے مذہب کے نام پہ جتنا اپنے سوسائٹی کے اندر ہم نے بٹوارا دیکھا ہے, جتنا بٹوارا دیکھا ہے, دشمن تو اس چیز کی جو ہے وہ دھاک لگائے بیٹھا ہے کہ کب ہم یہ سب کچھ کریں, کب ہم ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر دیں, صرف اس بات کے اوپر شیعہ سنی کے فسادات کرا دیں اور اس قسم کی جو بھی ریلیجس سینٹیمنٹس ہیں اس کی آگ بھڑکا کے ایک دوسرے کو ہم لوگ ایک دوسرے سے لڑنا شروع کرتے ہیں. میرے خیال میں صدر عارف الوی اور وزیر اعظم عمران خان کے اوپر یہ ہونے والی تنقید بالکل بے جا تنقید تھی, اور میں قطعی طور پہ اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.